चंद गज आगे स्याह रंग की एक कार सड़क पर इस तरह तिरछी होकर खड़ी थी कि ट्रक के गुजरने का रास्ता नहीं रहा था। ये वही कार थी जिसे उन्होंने शबिस्तर के मकाम पर तेज रफ्तारी से गुजरते हुए देखा था। खुर्रम ने फौरन ही जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया। उसे समझने में देर नहीं लगी कि वो गलत किस्म के लोग थे। अगर पासदारान होते तो वो इस तरह कार तिरछी खड़ी करने के बजाय सड़क पर खड़े होकर वाज़ेह तौर पर इन्हें रुकने का इशारा करते। कार के आसपास कोई ज़ीरूह नज़र नहीं आ रहा था। जमशेद ने ट्रक की रफ्तार कम कर दी और आखिरकार ट्रक कार के करीब जाकर रुक गया। ठीक इसी लम्हे दाएं बाएं मौजूद चट्टानों की आड़ से दो आदमी नमूदार हुए। इन दोनों के हाथों में ऑटोमेटिक राइफलें थीं। इन्हें देखकर जमशेद बुरी तरह उछल पड़ा। वो हामिद अली और नवाज रिजवी थे, जिन्होंने इसे पाकिस्तान में कोयटा से 60 मील दूर मच जेल से रिहा करवाया था। दोनों नीचे आ जाओ और कोई गलत हरकत करने की कोशिश मत करना, वरना जिस्म गोलियों से छलनी कर दिए जाएंगे, नवाज रिजवी ने राइफल को हरकत देते हुए गरजदार लहजे में कहा। जमशेद ने खुर्रम को इशारा किया और वो दोनों अपनी अपनी तरफ के दरवाजे खोलकर नीचे उतर आए। खुर्रम ने हाथ में पकड़ा हुआ पिस्तौल सड़क पर फेंक दिया। मेरा ख्याल था कि सरहद पार करने के बाद तुर्की की हुदूद में किसी जगह तुम लोगों से मुलाकात होगी, लेकिन तुम लोग जल्दी आ गए। जमशेद ने बारी बारी दोनों की तरफ देखते हुए कहा, लेकिन मेरी एक बात गौर से सुन लो, खजाना तुम लोगों को तुर्की की सरहद में पहुंचने के बाद ही मिलेगा। यहाँ हम बिल्कुल खाली हाथ हैं। क्या मतलब? हामिद अली ने उसे घूरा। तुम जानते हो कि ईरान की तमाम सिक्योरिटी एजेंसियां मेरी तलाश में हैं। मैं खजाना साथ लेकर चलने की हमाकत नहीं कर सकता था, इसलिए शाह का वो खजाना मैंने 2 दिन पहले ही सरहद पार भिजवा दिया था। जमशेद ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तुम झूठ बकते हो। हामिद अली गुर्राया। यकीन न आए तो ट्रक की तलाशी ले लो, जमशेद ने पुरसुकून लहजे में जवाब दिया। हामिद अली चंद लम्हे से घूरता रहा, फिर उसने आगे बढ़कर इन दोनों की तलाशी ली। खुर्रम पहले ही अपना रिवॉल्वर फेंक चुका था। जमशेद के लिबास में छुपा हुआ पिस्तौल भी निकालकर दूर चट्टानों में उछाल दिया गया। फिर हामिद अली ने खारम फराह और कुमशा को भी ट्रक से उतार लिया। उनकी तलाशी लेने की ज़रूरत महसूस नहीं की गई। हामिद अली ने इन सबको राइफल की ज़द पर ले लिया और नवाज रिजवी को इशारा किया। वो ट्रक के पिछले हिस्से की तरफ बढ़ गया। तकरीबन आधे घंटे बाद वो ट्रक से उतरकर सामने आ गया। खजाना वाकई ट्रक में नहीं है, काट कबाड़ लदा हुआ है, उसने हामिद अली को बताया। मैंने गलत नहीं कहा था, खजाना सरहद पार पहुंच चुका है, जमशेद ने मुस्कुराते हुए कहा। हामिद अली की आंखों में उलझन सी तैर गई। वैसे तुम लोगों ने मंसूबा खूब बनाया था, जमशेद ने बारी बारी उन दोनों की तरफ देखते हुए कहा। जब तुम लोग मुझे रिहा करवाने के लिए मच जेल में आए थे और अपने आप को हुकूमत का नुमाइंदा जाहिर किया था, मैं उसी वक्त समझ गया था कि मामला कुछ गड़बड़ ज़रूर है, और दूसरे दिन अखबारात में शाये होने वाली खबरों से मेरे इस ख्याल की तस्दीक हो गई कि तुम दोनों बहुत बड़े जालसाज हो। तुम लोगों को किसी तरह शाह के पोशीदा खजाने का राज मालूम हो गया था, लेकिन तुम किसी वजह से खुद ईरान में दाखिल होने का खतरा मोल नहीं लेना चाहते थे। तुम लोगों ने अरबों डॉलर मालियत का वो खजाना हासिल करने का मंसूबा बनाया और मुझे जेल से रिहा करवाया गया। अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि तुम में मंसूर कौन है या उसका क्या अंजाम हुआ। मंसूर कौन? नवाज रिजवी ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। जब खजाना छुपाया गया था तो उसके राज से शाह के सिर्फ 3 खास आदमी वाकिफ थे, जो शाह के साथ ही ईरान से फरार हो गए थे। बाद में 2 तो पुरअसरार तौर पर हलाक हो गए और तीसरा यानी मंसूर गायब हो गया। अंदाज़ा है कि शाह ने अपने राज को राज में रखने के लिए उन दोनों को मरवा दिया था। मंसूर को गालिबन इसका अंदाज़ा हो गया था और वो अपनी जान बचाने के लिए गायब हो गया। तुम बहुत कुछ जानते हो, नवाज रिजवी ने गहरा सांस लेते हुए जवाब दिया। बहरहाल अब तुम्हें बता देने में कोई हर्ज नहीं है। मंसूर से मेरी मुलाकात इस्तांबुल में हुई थी। वो बहुत बीमार था और किसी वजह से खौफजदा था, जैसे मौत उसका पीछा कर रही हो। मैं उसे अपने ठिकाने पर ले आया। उस रात उसकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ गई। वो हिज़ियान बकने लगा, लेकिन मेरे ख्याल में वो हिज़ियान नहीं था। वो नीम मदहोशी में शाह के पोशीदा ख़जाने और किसी खानम महरूज़ की बात कर रहा था। मैंने उससे खानम महरूज़ का पता और उससे राब्ता कायम करने का तरीक़ा पूछ लिया। ख़जाने का पता वो इसलिए नहीं बता सका था कि इन्हें रात के वक्त वहाँ ले जाया गया था और जगह के बारे में बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। बहरहाल मुझे एक काम की बात मालूम हो गई थी। मंसूर उसी रात मर गया। मैंने हामिद अली से मिलकर ख़जाना हासिल करने का मंसूबा बनाया। हमने तुम्हें जेल से रिहा करवाने का फ़ैसला किया क्योंकि हमारे ख्याल में तुम ही ऐसे शख्स थे जो ये ख़जाना हासिल कर सकते थे।
تمہارے آنے کے 2-3 دن بعد ہم بھی تہران آ گئے تھے اور تم پر نگاہ رکھے ہوئے تھے۔ جب تم لوگ خزانہ لے کر زنجان کی طرف جا رہے تھے تو پاسداران نے تمہیں روک لیا۔ پہلے ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ صورتحال کیا ہوگی۔ ہم تو محض یہ دیکھنے کے لیے جا رہے تھے کہ تم لوگ خزانہ نکال چکے ہو یا نہیں۔ ہم نے دور ہی سے ٹرک کو پاسداران کے گھیرے میں دیکھ لیا اور تم لوگوں کو بچانے کے لیے ہم نے وہ چال چلی کہ پاسداران تمہیں چھوڑ کر ہمارے پیچھے لگ گئے۔ اس طرح تم لوگوں کو نکلنے کا موقع مل گیا، لیکن پھر تم لوگ اچانک ہی غائب ہو گئے۔ اب کل صبح پھر ہماری نظروں میں آئے تو ہم نے پھر تمہارا تعاقب شروع کر دیا، اور میرا خیال ہے کہ تم لوگوں کو کچھ اور انتظار کرنا پڑے گا، کم از کم اس وقت تک جب ہم ترکی کی سرحد میں نہیں پہنچ جاتے۔ جمشید نے مسکراتے ہوئے کہا، جہاں کئی مہینوں سے انتظار ہو رہا ہے وہاں چند گھنٹے اور سہی۔ چلو ٹرک میں بیٹھو، لیکن کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش مت کرنا، نواز رضوی نے کہا۔ پہلے خانم فرح اور قمشہ کو کیبن میں بٹھایا گیا۔ حامد علی رائفل سنبھالے ان کے ساتھ بیٹھا تھا۔ اسٹیئرنگ کے سامنے جمشید، اس کے ساتھ خرم اور اس کے ساتھ نواز رضوی بیٹھ گیا۔ اس نے رائفل بڑی مضبوطی سے ہاتھوں میں تھام رکھی تھی۔ سڑک جھیل کے ساتھ ساتھ بل کھاتی ہوئی جا رہی تھی۔ اس کی ایک طرف بلند چٹانیں تھیں اور دوسری طرف سینکڑوں فٹ گہرائی میں اور میچ جھیل کا نیلگوں پانی لہریں لے رہا تھا۔ جھیل والی سائڈ پر سڑک کے کنارے 1.5 فٹ اونچی حفاظتی منڈیر سی بنی ہوئی تھی۔ اگر کوئی گاڑی بے قابو ہو جاتی تو اس منڈیر کو توڑتی ہوئی جھیل میں گر سکتی تھی۔ ٹرک اس وقت ایسی ہی جگہ سے گزر رہا تھا۔ ایک طرف عمودی چٹان تھی اور دوسری طرف سینکڑوں فٹ گہرائی میں جھیل تھی۔ خزانہ کہاں ہے؟ نواز رضوی نے گردن موڑ کر جمشید کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میرا مطلب ہے سرحد پار کرنے کے بعد ہمیں کتنا سفر کرنا پڑے گا؟ تم اس وقت خزانے کے ساتھ سفر کر رہے ہو، جمشید نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ کیا مطلب؟ نواز رضوی کی لہجے میں حیرت تھی۔ کچھ دیر پہلے تم نے کہا تھا نا کہ میں زنجان میں اچانک ہی غائب ہو گیا تھا، جمشید نے پرسکون لہجے میں کہا۔ یہ 1 ہفتہ میں نے ایک ورکشاپ میں گزارا تھا جہاں میں نے اس ٹرک کا انجر پنجر ڈھیلا کر دیا اور ٹرک کی باڈی کھول کر میں نے نئے چیسز تیار کیے، سونے کے چیسز، جن کے اندر صرف اتنا لوہا استعمال کیا گیا تھا کہ وہ ٹرک کا بوجھ برداشت کر سکیں۔ لوہے کی اس راڈ کے علاوہ ٹرک کا پورا چیسز سونے کا ہے۔ اس ٹرک کی باڈی کی دیواریں بھی دوہری ہیں جن میں ہیرے جواہرات بھرے ہوئے ہیں۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ شاہ ایران کا اربوں ڈالر مالیت کا خزانہ اس کھٹارہ سے ٹرک میں پوشیدہ ہوگا۔ جمشید نے ایک ہلکا سا قہقہہ لگایا۔ روکو، ٹرک روک لو! کیبن میں بیٹھا ہوا حامد علی چیخا۔ اس نے رائفل کی نال جمشید کی گردن سے لگا دی تھی، لیکن اسی لمحے حامد علی کے ساتھ بیٹھی ہوئی قمشہ نے رائفل پر ہاتھ ڈال دیا۔ ان دونوں میں رائفل کے لیے کھینچا تانی ہونے لگی۔ اس دوران ٹریگر دب گیا اور گولی ونڈ اسکرین کو توڑتی ہوئی نکل گئی۔ دوسری طرف خرم نواز رضوی سے لپٹ گیا تھا۔ وہ اسے قابو میں کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ٹرک اس وقت ایک خطرناک موڑ رہا تھا جس کے ایک طرف عمودی چٹان تھی اور دوسری طرف تقریباً 500 فٹ کی گہرائی میں جھیل اور میت کا نیلگوں پانی لہریں لے رہا تھا۔ جمشید بڑی مشکل سے ٹرک کو سنبھالے ہوئے تھا۔ ذرا سی غفلت انہیں تحت الثری میں پہنچا سکتی تھی۔ کیبن کی سیٹ پر حامد علی اور قمشہ ایک دوسرے سے گتھم گتھا تھے۔ خانم فرح اور کان ایک کونے میں سمٹی چیخ رہی تھی۔ اچانک حامد علی نے قمشہ کو اٹھا کر پیچھے دھکیل دیا۔ قمشہ سر کے بل جمشید والی سیٹ کی پشت پر الٹ گئی۔ وہ اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر حامد علی نے اسے ٹانگوں سے پکڑ کر پوری قوت سے دھکیل دیا۔ قمشہ سیٹ کی پشت پر سے ہوتی ہوئی سر کے بل آگے کی طرف اس طرح گری کہ اس کا سر خرم کی گود میں تھا اور باقی جسم جمشید کے اوپر۔ اسٹیئرنگ جمشید کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ اس کے دونوں ہاتھ قمشہ کے جسم کے نیچے دب گئے۔ اس کے پیر بھی اپنی جگہ سے ہٹ گئے اور وہ دروازے کے ساتھ ٹکرا گیا۔ ٹرک بے قابو ہو کر سڑک کی جھیل والی سمت حفاظتی منڈیر کی طرف بڑھا۔ ڈھلان ہونے کی وجہ سے اس کی رفتار خاصی تیز تھی۔ اسے روکنے والا کوئی نہیں تھا۔ دوسرے ہی لمحے ٹرک 1.5 فٹ اونچی حفاظتی منڈیر سے ٹکرایا۔ منڈیر ٹوٹ گئی اور ٹرک قلابازیاں کھاتا ہوا نیچے جانے لگا۔ 500 فٹ نیچے جھیل اور میت کے پرسکون نیلگوں پانی تک پہنچنے سے پہلے ہی ٹرک اور ان کے جسموں کے ٹکڑے بکھر گئے تھے، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے سب کچھ اور میت جھیل کے نیلگوں پانی کی تہہ میں پہنچ گیا۔ تالیکی کے دیوتا شہنشاہ ایران نے جس طرح پاناما میں قسمہ پرسی کی حالت میں دم توڑا وہ تو سب ہی جانتے ہیں، لیکن کوئی کبھی یہ نہیں جان سکے گا
کہ اس کا اربوں ڈالر مالیت کا خزانہ اب بھی ترکی کی سرحد کے قریب اونچے پہاڑوں میں گھرے ہوئے نیلگوں پانی کی تہ میں پوشیدہ ہے۔